और उससे फ़ायदा ये होता है कि जब बंदे को अपनी सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स पता लगती हैं, उन स्ट्रेंथ्स का वो इस्तेमाल करते हुए किसी नेगेटिव इवेंट का मुकाबला करता है, तो ज़्यादा बेहतर होता है उस चीज़ से निकलने में, ठीक है? जैसे सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स का एक सर्वे है, वो वैसे बहुत लंबा है, आप लोगों ने मेरे ख्याल नहीं किया, कभी कर लें तो बहुत अच्छा होगा। कभी आप गूगल पे जाकर लिखें सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स, ठीक है? तो पेन PEN सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स पेन इंस्टीट्यूट पेंसिल्वेनिया, यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया। तो वो काफ़ी लंबा एक सर्वे है। अच्छा, उससे आपको आपकी टॉप सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स पता लगेंगी। बहुत अच्छा वो सर्वे है, बड़ा ऑथेंटिक सर्वे है। और उससे फ़ायदा ये होता है कि जब बंदे को अपनी सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स पता लगती हैं, उन स्ट्रेंथ्स का वो इस्तेमाल करते हुए किसी नेगेटिव इवेंट का मुकाबला करता है, तो ज़्यादा बेहतर होता है उस चीज़ से निकलने में, ठीक है? जैसे किसी की स्ट्रेंथ है ह्यूमर, ह्यूमर एक सिग्नेचर स्ट्रेंथ है बाकायदा, ठीक है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आप देखें, बहुत सी चीज़ों को ह्यूमर के साथ डिफ्यूज़ कर देते थे, ओके? हँसी मज़ाक के साथ डिफ्यूज़ कर देते थे। आपने खुद ज़िंदगी में कई लोग देखे होंगे जो मुश्किल से मुश्किल सिचुएशन को हँस के ह्यूमर के साथ डिफ्यूज़ कर देते हैं। इसका मतलब है कि उनकी सिग्नेचर स्ट्रेंथ ह्यूमर है, ठीक है? यानी 2 लोगों में वो देख रहे हैं लड़ाई हो रही है, तो कोई ऐसा मज़ाक कर देंगे कि सारे हँसने लग जाएँगे और वो बात आगे नहीं जाएगी, वो लड़ाई वहीं ख़त्म हो जाएगी। सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स का मैं आपको फ़ायदा बता रहा हूँ, वो ये होता है कि जो बंदा सिग्नेचर स्ट्रेंथ अपना इस्तेमाल करता है, किसी मसले को हल करने के लिए, वो मसला जल्दी हल कर देता है। आपको एक और मिसाल देता हूँ। ये उन्होंने समझाई थी बात जिनसे मैंने ये चीज़ें पढ़ी हुई हैं, मार्टिन सेलिगमैन जो पॉजिटिव साइकोलॉजी का बानी है। उसने बताया कि उनके एक स्टूडेंट थे जो थीसिस कर रहे थे, पीएचडी का थीसिस था या एमएस का थीसिस था यूनिवर्सिटी में। तो उन्होंने उससे पूछा कि तुम्हारे लिए सबसे मुश्किल चीज़ आजकल क्या है? मोस्ट डिफ़िकल्ट चीज़, मोस्ट डिफ़िकल्ट चैलेंज तुम्हारे लिए आजकल क्या बना हुआ है? तो उसने कहा मेरे लिए सबसे मुश्किल जो है ना वो है कि रात को बैठ के यूनिवर्सिटी में पढ़ना लेट नाइट, रिसर्च करना और उसके बाद वो लॉन्ग डार्क वॉक जो यूनिवर्सिटी से लेके हॉस्टल तक है, जो कि 40 मिनट की वॉक है और वो इंतहाई ग्लूम सा एरिया है, यानी डार्क एरिया है बहुत, तो वो मुझे बड़ा डिप्रेशन होती है वापस जाते हुए। एक तो मैं वैसे ही थका हुआ होता हूँ और गाड़ी चलाने की वहाँ इजाज़त नहीं है, बाइक वगैरह चलाने की इजाज़त नहीं है, तो पैदल ही जाना पड़ता है क्योंकि ऑन कैंपस है। तो वो मेरे लिए बहुत एक चैलेंज बन जाता है और मैं घर जाता हूँ बड़े डार्क थॉट्स के साथ, डिप्रेशन के साथ। तो फिर उन्होंने उससे पूछा तुम्हारी सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स क्या हैं? और उसने उसको पता था क्योंकि वो साइकोलॉजी का स्टूडेंट था। उसने अपनी टॉप 5 सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स बताई। उन्होंने कहा कि इस एक्टिविटी में अपनी सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स किस तरह ला सकते हो तुम? ये जो 45 मिनट की वॉक है, किस तरह अपनी सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स ला सकते हो? तो उसने सोचना शुरू किया और फिर 1 हफ्ते बाद वो मिला उन्हें, तो उसने कहा कि थैंक यू, आपने मेरी अटेंशन इस तरफ दिलवाई। मैंने अपनी कुछ सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स का इस्तेमाल करते हुए उस वॉक को इंटरेस्टिंग बनाया। तो उन्होंने कहा कैसे? उसने कहा कि ह्यूमर और एडवेंचर ये मेरी 2 सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स हैं। वन ऑफ द 2, ठीक, वन ऑफ द 5 में से ये 2 है। तो मैंने क्या किया कि एक पूरा सीन क्रिएट किया। वो ये था कि मैंने वो रोलर स्केटर्स जो होते हैं, स्केटिंग बोर्ड जो होता है, वो ख़रीदा और मैंने अपने आप को ये चैलेंज दिया कि मैं एज़ ए ओलंपिक्स में कम्पीट कर रहा हूँ। एक पूरा सीन क्रिएट किया, एक पूरा ड्रामा क्रिएट किया क्योंकि वो क्रिएटिव था बहुत ज़्यादा। और मैंने डेली अपने आप को ये टास्क देना कि मैंने अपने पिछले दिन का जो है वो स्कोर बीट करना है। यानी अगर मैंने वो एरिया पूरा 15 मिनट में, 10 मिनट में कवर किया है तो अगले दिन उससे बेहतर करना है अगले। तो उसने कहा ये चीज़ मेरे लिए इतनी फ़न बन गई, वही 45 मिनट की जो डार्क वॉक थी, डिप्रेसिंग वॉक थी, वो मेरे लिए इतनी फ़न बन गई कि मैं लुक अप टू करता था और उसका ये भी फ़ायदा हुआ कि मुझे पढ़ने का भी दिल करने लगा। असल में होता ये है कि जब आप एक चीज़ से परेशान हैं, वो चीज़ बाकी चीज़ों को भी इफ़ेक्ट कर रही होती है, ठीक है? तो जब आप उस एक चीज़ को सॉल्व करते हैं तो उसका इफ़ेक्ट बाकियों पे भी पॉज़िटिव अंदाज़ में आता है, तो उससे उनको पढ़ने का भी दिल और करने लगा और उनके वो मसले भी हल हुए, ठीक है? ये पूरी बात मैंने आपको इसलिए बताई है कि ये चीज़ हमें ये बात बावर कराती है कि जो लोग को अपनी सिग्नेचर स्ट्रेंथ पता होती है और वो सिग्नेचर स्ट्रेंथ का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं मसाइल को हल करने के लिए, वो लोग जल्दी उस मसले को हल भी कर लेते हैं और वो लोग बाकी मसाइल को भी अच्छा डील कर लेते हैं क्योंकि उनके पॉजिटिव इमोशंस बिल्ड होते हैं, ठीक है? मैं सिग्नेचर स्ट्रेंथ की एक मिसाल आपको देता हूँ। देखिए, सिग्नेचर स्ट्रेंथ्स वो नहीं होती जो आप कभी-कभी एग्ज़िबिट करें। यानी वो बंदा जो काइंड है, एक बंदा आपसे लेट्स से किसी की मुलाकात हुई, बहुत काइंड इंसान है और आपको मिलकर भी लगे ही इज़ वेरी काइंड और शी इज़ वेरी काइंड। लेकिन उसकी ज़िंदगी में उसे कोई धोखा दे जाए,
اس کی کائنڈنس کا غلط استعمال کر لے اور وہ کہے آج کے بعد میں نے کائنڈ نہیں ہونا. اور ایسے بہت لوگ ہوتے ہیں. یو ول سی دیز تھنگز ہیپننگ کہ جیسے ایک انسان جو ہے نا وہ بہت کائنڈ ہے اور بہت زیادہ گیونگ ہے، لیکن میں آپ کو بڑی پریکٹیکل مثال دے رہا ہوں. اس کی شادی ہوئی، ان لاز میں گئے، اب ان لاز سے انہیں وہ ریٹرن نہیں ملا. اب وہ یہ کہیں کہ کائنڈ ہونے کی بجائے میں نے انکائنڈ ہونا ہے، میں بھی ان کے ساتھ ویسے چلوں گا یا میں بھی ان کے ساتھ ویسے چلوں گی جیسے یہ میرے ساتھ چلتے ہیں، 2+2 4. تو اس کی کبھی بھی کائنڈنس سگنیچر اسٹرینتھ نہیں تھی. سمجھ رہے؟ کائنڈنس بس وہ اس نے کہیں سے سیکھ لی ہوئی تھی. سگنیچر اسٹرینتھ ہوتی وہ ہے جو آپ کے ساتھ کچھ بھی ہو جائے چینج نہیں ہوتی. ٹھیک ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دشمنوں کے ساتھ کائنڈ تھے کہ نہیں تھے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ کائنڈ تھے کہ نہیں تھے؟ ہاں، کائنڈنس کی مختلف شکلیں ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہتے کہ اگر آپ سے کوئی بہت انکائنڈ ہو رہا ہے، بہت ہی ٹاکسک ہے، تو آپ اس سے مار کھاتے رہیں. وہاں پہ کائنڈنس یہ ہوگی کہ آپ خاموشی سے علیحدہ ہو جائیں، وہاں پہ کائنڈنس یہ ہوگی. ٹھیک ہے؟ لیکن یہ کائنڈنس نہیں ہوتی کہ ایک بندہ بہت کائنڈ ہے، ایک کوئی ٹھوکر لگی زندگی میں تو انتہائی انکائنڈ ہو جائے، وہ ٹوٹلی چینج ہو جائے اور وہ یہ کہنے لگے کہ زندگی میں تو کائنڈنس کا ریوارڈ ہی کوئی نہیں ملتا، یہ سب فضول باتیں ہیں، جھوٹی باتیں. اس کا مطلب کائنڈنس ان کی سگنیچر اسٹرینتھ کبھی تھی ہی نہیں. ٹھیک ہے؟ کیونکہ سگنیچر اسٹرینتھ چینج نہیں ہوتی. سگنیچر اسٹرینتھ از سم تھنگ جو آپ کی بڑی ان نیٹ ایک خدا داد صلاحیت ہے. جیسے کچھ لوگ کی سگنیچر اسٹرینتھ لائلٹی ہے، وہ اتنے لائل ہیں، اتنے لائل ہیں، اتنے لائل ہیں کہ لائلٹی ختم نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے؟ یعنی ٹھیک ہے ان کے ساتھ ڈس لائلٹی بھی ہوگی، ڈس لائلٹی کا جواب میکسیمم وہ اس طرح دیں گے کہ علیحدہ ہو جائیں گے، لیکن ڈس لائلٹی کا جواب ڈس لائلٹی سے نہیں دیں گے. جیسے مثال کے طور پہ آپ کو پتہ لگے، اللہ نہ کرے کہ آپ کا پارٹنر ڈس لائل ہے آپ کے ساتھ، آپ کو یہ کرے کہ خود بھی ڈس لائل ہو جائے، تو یہ تو سگنیچر اسٹرینتھ نہیں ہے نا. آپ چھوڑ دو، اگر آپ سے ڈس لائل ہے آپ چھوڑ دو، لیکن آپ بدلے میں ڈس لائل ہو جاؤ، آپ ریونج لینے کے لیے ڈس لائل ہو جاؤ. تو یاد رکھیں سگنیچر اسٹرینتھس وہ ہوتی ہیں جو پرماننٹ ہے ایک انسان کے اندر. اسی لیے اٹس ویری انٹرسٹنگ، آپ فائنڈ آؤٹ کریں کیا ہے پرماننٹ، کیا آپ کے اندر، فائنڈ آؤٹ کریں اس کو. ٹھیک ہے؟ یہ تھوڑا سا لمبا سروے ہے لیکن کرنا پڑے گا. کوگنیٹو جی، اوکے. بلیف اباؤٹ دی ایونٹ، میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ آپ کو کسی نے کہہ دیا تم نکمے ہو. اب کیا واقعی آپ کا بلیف ہے آپ نکمے ہیں؟ ٹھیک ہے؟ اس نے غصے میں کہہ دیا. آپ کا بلیف اگر تو یہ ہے کہ دیکھیں میں نے اپنا پرسنالٹی ٹیسٹ کیا ہوا ہے، مجھے اپنا پتہ ہے میں نکما نہیں ہوں. اس نے غصے میں کہہ دیا، اس نے تانا دینے کے لیے کہا. آپ کا بلیف یہ ہے کہ نہیں میں نکما نہیں. ٹھیک ہے؟ تو آپ اس کی بات سے افیکٹ نہیں ہوں گے. بلیف میٹر کرتا ہے بہت زیادہ. اگر آپ نے بلیو کر لیا اس کی بات پہ کہ وہ بالکل صحیح کہہ رہا ہے تو پھر کانسیکوینس اس کا نیگیٹو ہوگا. ہاں اگر کوئی فیڈ بیک ہے اور اس میں سچائی بھی ہے اس کو آپ مان لیں اگر سچائی ہے. ٹھیک ہے؟ تو اٹس آل اباؤٹ وٹ یو بلیو اباؤٹ دا ایکٹیویٹنگ ایجنٹ. ٹھیک ہے؟ جیسے آپ کو شیطان نے وصفہ ڈالا کہ تم یہ گناہ کبھی نہیں چھوڑ سکتے. اب آپ کا بلیف کیا ہے اس وسوسے کے بارے میں؟ اگر تو آپ نے بلیو کر لیا کہ ہاں واقعی بالکل صحیح ہے، ایسا ہی ہے، لیکن اگر آپ کا بلیف ہے ہوپ، آپ کا بلیف ہے کہ نہیں اللہ تعالیٰ نکال لے گا، آپ کا بلیف ہے نہیں اللہ مدد کرے تو کوئی کچھ نہیں کر سکتا، تو اس کا کانسیکوینس پازیٹیو آئے گا، آپ میں زیادہ انرجی ہوگی، ہوپ ہوگا اور آپ باہر آ جائیں گے انشاءاللہ اس سے. ٹھیک ہے؟ یہ مطلب ہے میرا.